तो जी फाइनली रजब भट्ट ने माफी मांग ली। अगर किसी भी अमल से किसी को ऐसा लगता है कि उसकी दिल आजारी हुई है तो मैं अल्लाह के हुजूर भी माफी मांगता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चिड़िया कुकिंग एंड व्लॉग। जी व्यूअर्स, कैसे हैं? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे, आबाद होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। आपकी दुआओं और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। नए आने वाले मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा ताकि आगे आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे। तो जी फाइनली रजब भट्ट ने माफी मांग ली। 4 अल्मा को इकट्ठा करके, मुख्तलिफ फिरकों के जो अल्मा थे उनको इकट्ठा करके उसने माफी मांग ली। बहुत ही अच्छा काम किया। और देखा जाए तो माफी में बड़ाई है ना कि बंदा नीचा नहीं होता ना माफी मांगने से। मोहम्मद। अच्छा जी, काफी दिनों से 4-5 दिन से मेरी एक वीडियो जो है वो सर्कुलेट हो रही है जिसके ऊपर हमारे मुसलमान भाई काफी तनकीद लगा रहे हैं कि मैंने नाउज़बिल्ला नमाज की बेहुरमती की है। मैं इस टाइम हमारे जो मसलिक हैं उनके उलमाए करीम के पास मौजूद हूँ। मैंने रिक्वेस्ट करके इनसे टाइम लिया कि किसी इंसान को राजी करने के लिए नहीं, अल्लाह की जात को राजी करने के लिए, कि क्या मैंने कोई तौबा नाउज़बिल्ला नमाज की बेहुरमती की है या मैंने किसी की दिल आज़ारी वाकई में की है या नहीं। मैंने अपना जो एक मौक़िफ़ था कि नमाज हर बला से बचाती है, हर बला का जो है एक सोल्यूशन है वो नमाज है। कुरान पाक में ये कहा गया है। मैंने इलामा साहब को आप जनाब को इलामा साहब को सबको मैंने अपना जो मौका था वो बताया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रजब भट्ट साहब ने अपना मौक़िफ़ दिया है, तमाम मसालिक के उलमा मौजूद है। मैं मुख्तसरन यहाँ पे ये अर्ज़ करूँगा कि कोई मुसलमान भी दीन का, शायर इस्लाम का की तौहीन नहीं कर सकता, उसके बारे में सोच भी नहीं सकता। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उलमा ने भी इस बात की तौसीक की है कि वीडियो देखने के बाद इस नतीजे में पहुंचे कि इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है। तकबीरतुल इहराम उन्होंने कहा है और रफ़ा यदैन किया है। इसमें कोई ऐसा अमल नहीं है कि जिसके ज़रिए नमाज की तौहीन साबित हो सकती हो। और जब वो खुद कायल यानी फाइल जो है वो अपने अमल की बेहतरीन तोजी बता सकता है कि उसका क्या नज़र व फिक्र थी उस अमल के दौरान। तो हमने फाइल के अमल को सुना और उनकी नज़र व फिक्र को सुना। इसमें हम इस नतीजे पे पहुंचे हैं कि नमाज की इस मंजर की तौहीन नहीं हुई है। यकीनन ये खुदा की बारगाह में भी जवाबदेह है जो उन्होंने उलमा के सामने कहा। उसके नतीजे में ऐसी कोई नमाज की तौहीन नहीं हुई। और हम अपने ट्रेंड को बढ़ाने के लिए, अपनी व्यूअरशिप बढ़ाने के लिए किसी दूसरे पर संगीन इस तरह के इल्जामात लगाकर, पुरानी वीडियो उठाकर उसको जो है वो ब्लैकमेल करने के लिए या उसके ऊपर उंगलियां उठाने के लिए हमें कतई ऐसा कोई इक़दाम नहीं करना चाहिए। हमें डरना चाहिए कि आखिर हमने मरना है और खुदा के सामने पेश होना है। जो नमाज की अजमत है यकीनन वो बाकी है सबके दिलों में। और खुदा हम सबको शायर इस्लामी के एहतराम करने की तौफीक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो मौक़िफ़ तैयार किया है, इससे पहले भी मुझसे किसी ने इस वीडियो को भेजकर फतवा लेना चाहा तो मैंने बच्चे का मौक़िफ़ सुने बगैर ये कहा कि फतवा 2 चीजों पे होता है, या कौल पे या फेल पे। बंदा कोई ऐसा जुमला कहे जो जुमला शायर इस्लाम का ठट्टा या मजाक बनता हो, या कोई ऐसा जुमला कहे जो जुमला तौहीन इस्लाम का और तौहीन रिसालत का, तौहीन कुरान का सबब बनता हो। इस वीडियो में रजब अली भट्ट साहब का कोई जुमला ऐसा नहीं है। दूसरा फतवा दिया जाता है फेल पे। कोई ऐसा फेल जो शायर इस्लाम के खिलाफ हो, उसमें मजाक हो, कोई उससे तौहीन साबित हो। अब रफा यदैन किए चले जाना और यकसुई के साथ इस अमल में मगर रहना, इस सूरत में भी कोई फेल ऐसा नजर नहीं आता जिस फेल से इस्लाम का ठट्ठा या मजाक साबित होता हो। मैं समझता हूं कि अगर इसके बावजूद कोई फेल सामने जिसपे इश्काल पैदा होता तो तब भी फुकहा ने ये हुक्म दिया है कि उस शख्स को जिसका वो कौल है या फेल है उसे पूछा जाए और उसके मुआक्कब पर फतवा दिया जाए। अब जैसे कि रजब अली साहब हर 4 मकातब फिक्र के जय्यद उलमा के पास तशरीफ लाए और अपना मुआक्कब पेश किया और उसके बाद उन्होंने हल्फन कहा कि मेरा कतन ये न मकसूद है, न मैं सोच सकता हूँ कि मैं शायर इस्लाम का मजाक उड़ाऊं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये जो रजब भट्ट साहब का जो मसला है, हमने जो इस पे बगौर देखा है और जब उन्होंने खुद भी इकरार कर लिया है कि मेरा ये कतई नजरिया नहीं था। जब इन्नमल आमालु बिन्नियात, हमें इस्लाम कहता है कि अमल का दारो मदार नियतों पर है। जब उसकी नीयत ये नहीं है, क्योंकि वो कहते हैं कि दीन का सतून है नमाज, तो मैं कैसे उसकी तौहीन कर सकता हूँ।
تو ہمیں یہ اسلام میں کہا گیا ہے کہ اے ہمارے رب ہمارا مواخذہ نہ کرنا اگر ہم بھول جائیں یا ہم سے خطا ہو جائے. تو جب اس نے یہ معافی مانگ لی ہے کہ میں اللہ سے بھی معافی مانگتا ہوں اگر اس میں کوئی خطا ہے تو میں مسلمان بھائیوں سے بھی مانگتا ہوں، کیونکہ یہ مشترکہ یہ عبادت ہے، سارے نبیوں کو اللہ نے نماز کا حکم دیا ہے، تو لہذا میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتا. تو ہم ساروں کو چاہیے کہ ہم ان کے بارے میں اپنے ذہن کو کلیئر کر لیں. ایٹ دا اینڈ تمام علماء کرام کے درمیان میں بیٹھ کے میں یہ بات کر رہا ہوں کہ میرے اگر کسی بھی عمل سے کسی کو ایسا لگتا ہے کہ اس کی دل آزاری ہوئی ہے تو میں اللہ کے حضور بھی معافی مانگتا ہوں اور تمام مسلمان جو ہیں ان سے معافی کا طلب گزار ہوں. تو یہ کام اس کو پہلے ہی کر لینا چاہیے تھا، مگر پہلے پتہ نہیں کیوں اس نے نہیں کیا. مگر چلو دیر آئے درست آئے، معافی مانگنے سے کوئی بھی چھوٹا نہیں ہوتا بلکہ اونچا ہوتا ہے. مزید رجب بٹ کو ہماری یہ ریکویسٹ ہے، ریکویسٹ ہی سمجھ لیں، ریکویسٹ ہی اس کو کہیں گے کہ دیکھیں اور بھی چینل ہے جیسے ڈکی تھا، ماس تھا، سسٹالوجی ہے، کرتے ہیں پرینک وغیرہ بھی کرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں. ان پہ بھی ہمیں یہ نہیں ہے کہ ہم پراؤڈ فیل کرتے ہیں یا ہمیں اچھا لگتا ہے، ان پہ بھی بہت آبجیکشن ہے، مگر اس ٹاپک پہ ہم بعد میں بات کریں گے. تو پہلے رجب کے ٹاپک پہ بات کر رہے ہیں کہ رجب کو ہی اتنا ٹارگٹ کیوں کیا جاتا ہے، یا رجب کے ہی خلاف اس وقت دیکھا جائے تو پورا پاکستان کیوں ہے. کیونکہ رجب نے جو اپنی شادی پہ جو دیکھا شو آف کیا، پیسوں کی برسات کی، نوٹوں کی برسات کی، اور دوسرا دیکھا جائے تو رجب کا نا ایک علیحدہ سے سٹائل ہے، یعنی اس کے سٹائل میں نا کوئی ہمبل قسم کا اس کی بات نہیں ہوتی نا. اس کی بات ایسی ہوتی ہے جیسے کوئی کسی کو تڑی کرا رہے نا، وہ بدماشانہ وہ جو رویہ اور وہ نہیں سٹائل ہوتا، اوئے میں کیتا اوئے ادھر چلیے ادھر چلیے. تو اس طرح کی گفتگو سے نا لوگوں کو یہ سمجھتا ہے کہ یہ بہت پراؤڈ ہے، اور پراؤڈ فیل بھی کرواتا ہے. یہ نہیں ہے کہ نہیں ہے، پراؤڈ بہت فیل کرواتا ہے. جو حقیقت ہے وہ نہیں بدلی جا سکتی. حقیقت یہی ہے کہ بہت نیچے سے، بہت لو لیول سے یہ اوپر آئے، بڑی محنت کر کے یہ اوپر آئے. محنت کر کے نہیں اوپر آئے، یعنی اس سے پہلے اس نے زندگی میں بہت محنت کی، جو کہ یہ خود بتا چکا ہے کہ 25 سے 26 ہزار یہ سیلری لیتا تھا، جس میں اس کو یعنی وہ ایک قسم کا پانڈی کا جو کام ہوتا ہے نا، بوجھ اٹھانے کا کام مزدوروں والا، وہ کرنا پڑتا تھا. تو اس نے اپنے ایک پوڈ کاسٹ میں بتایا بھی تھا کہ میں کیا کام کرتا تھا اور کیوں میرا ذہن بدلا. خیر ذہن بدلا جو بھی ہے، مگر اس کی والدہ کو اور بیوی کو بیوی کو بھی لے کے آیا اب، اور سب سے پہلے اپنی بہن کو لے کے آیا، جس پہ لوگوں کو بڑی آبجیکشن اور تکلیف اور ہونی بھی چاہیے کہ دیکھیں اگر تو واقعی اونچا جانا ہے نا، اب موجودہ نئے جو آ رہے ہیں نا، تو وہ کیا کر رہے ہیں، اپنی بیویاں اپنی مائیں بہنیں دکھا کے وہ بھی یہی سمجھتے ہیں کہ ہم دنوں میں ہی اوپر چلے جائیں گے. اور یہ افیکٹ بھی ہے کہ واقعی جو بیویاں اور مائیں بہنیں لے کے آتے ہیں، یا ان کے لوگ گلے ہوتے ہیں یا ڈیپ گلے ہوتے ہیں، ان کا ناچ بھی دکھاتے ہیں، تو وہ چینل بڑی ہی جلدی گرو کرتے ہیں اور بڑا اوپر جاتے ہیں، اس سے بھی اوپر جائیں گے. مگر یہ ان کی غلط فہمی ہے. یہ جو عروج ہے نا، یہ بہت ہی جلدی اس کو زوال آ جاتا ہے، کیونکہ اس چیز کو کوئی پسند کرتا ہے، کوئی حسد میں چلا جاتا ہے، کوئی اس کو مس کے ایک دم سے ایسا بننے کی کوشش کرتا ہے. مگر دیکھا جائے تو جو رانگ ہے وہ رانگ ہی ہے، غلط غلط ہی رہتا ہے، اس کا عروج اتنا زیادہ نہیں رہ سکتا. تو اسی ٹاپک پہ آ جاتے ہیں کہ اگر یہ رجب بٹ جو ہے نا، یہ اگر اپنے لہجے میں تھوڑی نرمی لے کے آئے، جس میں یعنی یہ شو ہو کہ یہ غریبوں سے پیار کرتا ہے، یہ غریبوں کا ہمدرد ہے. جیسے کہ سنا ہے کہ ٹک ٹاک جو تھے وہ بھی بین ہو گئے ہیں، بند ہو گئے ہیں ان کے چینل وغیرہ جو بھی تھے نا. تو بہت ہی اچھا ہوا ہے کہ دیکھیں دینے والی صرف اللہ کی ذات ہے. کسی بھی بندے کو یہ اختیار نہیں ہے کہ کسی کی قسمت بدل سکے. ہاں جو بہت اس کے ڈیزرو کرتے ہیں ان کا تھوڑا بہت اس کے آپ ہیلپ کر سکتے ہیں، مگر اگر آپ یہ ذہن بنا لو نا کہ میں نے پورے پاکستان کے لوگوں کی مدد کرنی ہے، میں نے چاہے حرام کمانا ہے حلال کمانا ہے، میں نے ان کے حالات بدلنے ہیں، یہ ٹوٹل فیک ہے نا. کوئی بھی ایسا انسان نہیں ہے کہ جو اپنے پلے برائی ڈال کے یا اپنے پلے گناہ ڈال کے اور کسی دوسرے مسلمان کی ہیلپ کرتا ہو. کہ یہ جو ٹک ٹاک پہ بیٹھ کے ساری ساری رات گالیاں سنتا بھی تھا، نکالتا بھی تھا، شاید نکالتا بھی ہو، مجھے اب یہ کنفرم نہیں ہے کہ ٹوٹل بین ہو گیا، بند ہو گیا یا نہیں ہوا نا ان کا جو بھی تھا، مگر یہ ٹوٹل رانگ تھا. اگر پہلے بھی تم کرتے تھے تو یہ رانگ تھا. کہاں لکھا ہے؟ دیکھیں رزق تقسیم کرنا اللہ کی ذات کا ہے، کسی کو کم، کسی کو زیادہ، کسی کو بہت زیادہ، یہ اللہ کے معاملات ہیں. دیکھیں غربت ایک ہوتی ہے، غربت آزمائش کی ہوتی ہے، ایک غربت ہوتی ہے سزا کی، اور یہ اللہ بہت بہتر جانتا ہے کہ کس کو کس قسم کے حالات سے دوچار کر کے رکھنا ہے. انسان ہونے کے ناطے ٹھیک ہے اگر ہم بہت کسی کو مجبور اور لاچار اور لاغر دیکھیں نا،
तो अंदर से इंसान का दिल करता है कि मैं इसकी ये हेल्प कर दूं, ये कर दूं, वो कर दूं, करना भी चाहिए। मगर जहां रजब कट की ये बट की ये बात कट की ये कह रही थी, रजब भट्टी जो भी है ना, रजब भट्ट की ये बात आ जाती है कि भाई मैं इन्हें दा कार चलाना, मैं शादी की, मैं ये कीता, मैं वो किया। एक तो देखो जिन लोगों की तुम शादी करते हो बकौल तेरे कि तुम फ्रिज दिया, ये दिया, वो दिया, नॉर्मल से घराने के लोगों को फ्रिज की क्या जरूरत है? मौजूदा दौर में आपको पता ही है ना कि बिजली के बिल्स क्या है, क्या वो लोग अफोर्ड कर सकते हैं? बिजली के बिल अफोर्ड कर सकती है? उनके घरों में टीवी होना लाजमी है, उनके घरों में फ्रिज होना लाजमी है, उनके घरों में। हाँ, अगर मेरे जैसा कोई बंदा करता है, शायद मैंने किया भी हो ऐसे कि शादियां की हों मैंने लोगों की, मगर एक जरूरत का जो एक कमरे की हद तक सामान है ना, जैसे बेड हो गया, चेयर्स हो गई, जो बच्ची के यानी जिंदगी स्टार्ट करने के लिए बहुत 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 जरूरी है, तो वही हमें करना चाहिए और मैंने भी ऐसे ही किया। मगर बकौल रजब भट्ट के कि ये कितने लोगों की शादियां करवा चुका है, कितनी बच्चियों को ये जहेज दे चुका है, तो इन लोगों ने प्रमोशन करनी होती है, यानी फ्रिज वगैरह, टीवी वगैरह जो भी देने होते हैं, बड़ा जी ये आके सामने भी कहता है दसो जी मैं कितने फ्रिज ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਲੈ चुके, वो कोई कहता है 80 ले चुका है, 90 ले चुका है, इतना बिल बाकी है, इतना दे चुका है। अच्छा जी बाबू जी कुछ नहीं होना, पहुंच जाना ताड़ा बिल ਤੁਹਾਨੂੰ पहुंच जाना। तो इसमें इसके लेजे में जो नजर आता है ना प्राउड जहालियत, इससे लोगों को गुस्सा चढ़ता है। जो अवाम में गुस्सा है ना, लोगों में गुस्सा है, तो कि इसका जो तकब्बुरपन वाला लेजा है ना, वो लोगों को इरिटेट करता है ना, तो इसलिए लोग इसके दिन ब दिन खिलाफ होते चले जा रहे हैं। ये देखें इस अरूज को बहुत ही जल्दी जवाल आना है, क्योंकि इसका लेजा और इसका जो टोला है ना, वो लोगों की आंखों में चुभता है, और देखा जाए तो चुभना भी चाहिए, क्योंकि ये लोग कोई कोई अच्छा मैसेज इनकी तरफ से नहीं जा रहा कि बंदा कहे कि ये बड़े इन्फ्लुएंसर बन गए हैं और इनकी तरफ से कोई अच्छा मैसेज जा रहा है बच्चों को, बच्चियों को, नई जनरेशन है जो भी इस वक्त मुश्किल हालात से गुजर रहे हैं। तो हमारे कहने का मकसद यही था कि रजब भट्ट को अपना लेजा, अपना स्टाइल चेंज अगर कर ले तो इसके लिए बहुत बेहतर होगा और इसके चैनल के लिए बहुत बेहतर होगा। तो चले जी, आज का बस इतना ही मुख्तसर सा पैगाम था, बाकी का टॉपिक हम इंशाल्लाह बाद में आपके साथ शेयर करेंगे। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। ओके।